अस्सलाम वालेकुम। फोर्थ ईयर। आज हमारा टॉपिक है सेहत और दराज़ी उम्र। सेहत के मानी जिस्मानी हालत या मुकम्मल तंदुरुस्ती के हैं। कंडीशन ऑफ द बॉडी। सेहत दरअसल जिस्म और दिमाग की सालमियत का नाम है। सेहत का ताल्लुक़ जिस्म से है। सेहत से मुराद अज़ा का अपने हिस्से से मखसूस काम यानी किसी रुकावट के बग़ैर काम का एहसन तरीके से सर अंजाम देना सेहत कहलाता है। सेहत ही दरअसल ज़िंदगी की असल बुनियाद है, बल्कि सेहत व ज़िंदगी लाज़िम व मलज़ूम है। सेहत से मुराद ज़हनी और जिस्मानी तंदुरुस्ती है और ज़िंदगी की वो खूबी है जो एक फ़र्द को तवील ज़िंदगी अता करती है। सेहत और जिस्मानी नशोनुमा का चोली दामन का साथ है। अगर इंसान की सेहत अच्छी है तो जिस्म की नशोनुमा भी अच्छी होगी। अगर जिस्मानी सेहत ख़राब है तो इसका असर जिस्मानी नशोनुमा पर बुरा होगा। जिस तरह जिस्मानी नशोनुमा का दारोमदार अच्छी सेहत पर है, इसी तरह सेहत का दारोमदार अच्छी खुराक, वर्जिश, साफ़ सुथरे माहौल पर है। ये तमाम चीज़ें अच्छी सेहत की ज़मानत हैं और अच्छी सेहत हर ज़ीरो की तवील बुनियाद है। हर इंसान को अच्छी सेहत और लंबी उम्र की ख्वाहिशमंद रहने पर उकसाती है। यानी सेहत से मुराद क्या है? सेहत से मुराद ये कि इंसान जिस्मानी और ज़हनी तौर पे तंदुरुस्त हो और अपने अज़ा का अपने हिस्से से मखसूस काम बग़ैर किसी रुकावट के बग़ैर एहसन तरीके से किसी भी काम को सर अंजाम देना सेहत कहलाता है। सेहत ज़हनी भी होनी चाहिए और जिस्मानी भी, क्योंकि ज़हन और जिस्म की तंदुरुस्ती से ही एक फ़र्द सेहतमंद होगा और उसके लिए दराज़ी उम्र का बायस बनेगी। सेहत और जिस्मानी नशोनुमा का चूले दामन का साथ है। सेहत अच्छी होगी तो जिस्मानी नशोनुमा अच्छी होगी, और अगर सेहत अच्छी नहीं होगी तो जिस्मानी नशोनुमा अच्छी नहीं होगी। और अच्छी सेहत किससे होगी? अच्छी खुराक खाने से, वर्जिश करने से, साफ़ सुथरे माहौल से। यानी अगर इंसान साफ़ सुथरे माहौल में रहेगा, अच्छी खुराक खाएगा, वर्जिश करेगा तो इंसान सेहतमंद रहेगा और सेहतमंद रहने से इंसान की उम्र में इजाफ़ा होता है। नंबर 2 पे है जी, तवील ज़िंदगी का इन्हिसार बुनियादी तौर पर अच्छी सेहत पर होता है। सेहत एक ऐसा विरसा है जिसे ज़िंदगी से जुदा नहीं किया जा सकता। ये कामयाब ज़िंदगी गुजारने की कुंजी है। यानी क्या है? सेहत एक ऐसा विरसा है जिसे ज़िंदगी से जुदा नहीं किया जा सकता और ये कामयाब ज़िंदगी गुजारने की कुंजी है। बुनियादें जितनी मजबूत होंगी, इमारत भी इतनी ही मजबूत होगी। यूँ अच्छी सेहत तवील ज़िंदगी की ज़मानत फराहम करती है। यानी क्या करती है? सेहत जो है वो एक बुनियाद का काम करती है इंसान के जिस्म में, और बुनियाद जितनी मजबूत होगी इंसानी इमारत भी उतनी ही मजबूत होगी। और अच्छी सेहत जो है वो तवील ज़िंदगी की ज़मानत फराहम करती है। नंबर 3 पे है जी, मुतवाज़न खुराक, मुनासिब आराम और नींद के अलावा वर्जिश को भी मामूल बनाया जाए ताकि दिल की कारकर्दगी बेहतर हो सके। ये इंसानी सेहत के साथ दराज़ी उम्र का भी बायस बनती है। यानी इंसानी सेहत के लिए क्या ज़रूरी है? मुतवाज़न खुराक ज़रूरी है, मुनासिब आराम और नींद ज़रूरी है, और वर्जिश। अगर वर्जिश को मामूल बनाया जाए तो दिल की कारकर्दगी बेहतर होगी और इससे इंसानी सेहत के साथ साथ दराज़ी उम्र का बायस भी बनेगी। नंबर 4 पे है जी, वर्जिश करने से इंसानी जिल्द की सतह पर दौरान खून तेज़ हो जाता है, जिससे पसीना बहुत खारिज होता है। यानी वर्जिश करने से क्या होता है? दौरान खून तेज़ हो जाता है, जिससे पसीना खारिज होता है, क्योंकि जिस्म का दर्जा हरारत बढ़ जाता है। इसी तरह जिस्म के फासद मादे बहुत ज़्यादा मिकदार में खारिज होते हैं, जो कि सेहत के साथ दराज़ी उम्र का भी बायस बनते हैं। यानी वर्जिश करने से जिस्म से पसीना खारिज होते हैं और पसीना खारिज होने से जिस्म के फासद मादे जो हैं वो बहुत ज़्यादा मिकदार में खारिज होते हैं, जो कि दराज़ी उम्र का बायस बनते हैं। मर्द की ज़िंदगी एक गाड़ी की मानिंद है जिसे बहुत ज़्यादा सफ़र तय करना होता है। सेहत इस गाड़ी में इंजन की हैसियत रखती है। इसके कुल पुर्जे जितने मयारी होंगे, गाड़ी इतनी ही पायदार होगी और ज़्यादा देर तक चलेगी, यानी इसकी उम्र तवील होगी। यानी क्या है? इंसानी ज़िंदगी एक गाड़ी की मानिंद है। इंसानी जिस्म को बहुत ज़्यादा सफ़र तय करना होता है। सेहत जितनी अच्छी होगी,
صحت جتنی اچھی ہوگی انسانی جسم اتنا ہی اچھا کام کرے گا، یعنی صحت اس گاڑی میں انجن کی حیثیت رکھتی ہے۔ جتنے اس کے کل پرزے معیاری ہوں گے گاڑی اتنی ہی پائیدار ہوگی، یعنی اتنی ہی دیر تک چلے گی اور اس کی عمر طویل ہوگی۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے جی صحت اور خوشگوار زندگی بسر کرنے کے ساتھ تازہ ہوا، روشنی، متوازن غذا، ورزش، آرام، صحت کے اصولوں پر عمل پیرا ہو کر مختلف بیماریوں سے انسان بچ سکتا ہے، اور صحت کا معیار بلند ہونے سے شرح اموات میں کمی ہو جاتی ہے اور انسان کی درازی عمر کا سبب بنتی ہے۔ یعنی کیا ہے؟ صحت اور خوشگوار زندگی بسر کرنے کے ساتھ تازہ ہوا کی ضرورت ہوتی، روشنی کی، متوازن غذا کی، ورزش کی، آرام، صحت کے اصولوں پر عمل پیرا ہو کر مختلف بیماریوں سے انسان بچ سکتا ہے، اور صحت کا معیار بلند ہونے سے شرح اموات میں کمی ہو جاتی اور انسان کی درازی عمر کا سبب بنتے۔ نیکسٹ ہے جی اگر عمر کے مطابق باقاعدہ ورزش کو معمول بنا لیا جائے تو فرد کئی امراض سے بچ جاتا ہے، مثلاً پٹھوں کا درد، کمر کا درد، قبض، نظام انہضام کی خرابی اور خاص طور پر دل کے دورے کا خطرہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ تیز ورزش سے بھوک بھی بڑھ جاتی ہے اور یہ درازی عمر کا سبب بنتی ہے۔ ہاں جی کیا ہونا چاہیے؟ انسان جو ہے اگر ورزش کو باقاعدہ معمول بنا لے تو کئی امراض سے بچ جاتا ہے، جس میں پٹھوں کا درد شامل ہے، کمر کا درد ہے، قبض ہے، نظام کی خرابی ہے، اور خاص طور پر دل کے دورے کا خطرہ بھی بہت کم ہو جاتا ہے، اور ورزش سے بھوک بڑھ جاتی ہے اور یہ درازی عمر کا سبب بنتے ہیں۔ نوجوانی میں اگر ورزش کا معمول بنایا جائے تو بڑھاپے میں چستی، پھرتی، جسم کی مضبوطی قائم رہتی ہے، جو کہ درازی عمر کا سبب بنتی ہے۔ اگر نوجوانی میں اگر ورزش کو معمول بنایا جائے تو بڑھاپے میں چستی پیدا ہوتی ہے، پھرتی، جسم کی مضبوطی قائم رہتی ہے، جو کہ درازی عمر کا سبب بنتی ہے۔ ہمیشہ رنج و الم اور فکر و تردد سے آزاد ہو کر خوشگوار زندگی بسر کرنا، یہ عناصر طویل زندگی کی ضمانت مہیا کرتے ہیں۔ یعنی صحت کے لیے یہ بھی بہت ضروری ہے کہ انسان پریشانیوں اور فکروں سے اپنے آپ کو آزاد رکھے، اس طرح انسان صحت مند زندگی گزارتا ہے۔ صوم و صلات کا پابند ہونا، پاکیزہ جذبات و خیالات اور صاف ستھرا ماحول اپنانا چاہیے، کیونکہ جذبات اور خیالات سے انسان کا عادی جسم متاثر ہوتا ہے، جو کہ درازی عمر کا باعث نہیں بنتا۔ انسان کو نماز روزے کا پابند ہونا چاہیے، پاکیزہ جذبات و خیالات رکھنے چاہیے اور صاف ستھرا ماحول اپنانا چاہیے، جو کہ جس سے انسان صحت مند رہتا ہے اور درازی عمر کا سبب بنتا ہے۔ کھانا معمول کے مطابق مقرر وقت پر کھانا، بسیار خوری سے پرہیز کرنا درازی عمر کا سبب بنتا ہے۔ کھانا بھی مقررہ وقت پر کھانا چاہیے اور زیادہ کھانے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ صحت کو برقرار رکھنے کے لیے، بیماریوں سے بچنے، پرسکون اور طویل زندگی گزارنے کے لیے حفظان صحت کے اصولوں کو سمجھنا اور اپنانا نہایت ضروری ہے۔ صحت برقرار رکھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ بیماریوں سے بچنے کے طریقے اپنانے چاہیے، پرسکون اور طویل زندگی گزارنے کے لیے حفظان صحت کے اصولوں کو سمجھنا اور اپنانا بہت ضروری ہے۔ تمباکو نوشی اور منشیات کے استعمال سے مکمل طور پر بچنا درازی عمر کا سبب ہے۔ یعنی درازی عمر کے لیے کیا ضروری ہے؟ تمباکو نوشی اور کسی بھی قسم کی منشیات کے استعمال سے بچنا چاہیے۔ بہترین رہن سہن کا حصول جذبات میں اعتدال، اچھی عادات، خوش باش لمبی زندگی گزارنے کی ضمانت مہیا کرتی ہے۔ اس کے علاوہ اچھا رہن سہن، جذبات میں اعتدال ہونا چاہیے، غصہ وغیرہ سے پرہیز کرنا چاہیے، اچھی عادات اپنانے چاہیے جو درازی عمر کا باعث بنتی ہیں۔ ازدواجی تعلقات کی بجا آوری میں میانہ روی طویل زندگی کی ضمانت ہے۔